औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला सय्यदिना व शफ़ी ज़ुनूबिना व हबीब क़ुलूबिना अबुल क़ासिम मोहम्मद सुम्मा सलात अला अहले तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतखबीन अल मज़लूमीन व लानतुल्लाहि व अदाइहि व अजमाइन मन यौमिना दावतिही फ़ी हाज़ा यौमिद्दीन अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिस्सा अहलल बैत व युत्ताहिरकुम तत्हीरा। तमाम तर तारीफ़ें उस ज़ाते वहदहू ला शरीक के लिए कि जिसके कब्ज़े कुदरत में हमारी जान है, और तमाम तर दरूद व सलाम उन हस्तियों के लिए कि जिनके सदक़े से परवरदिगार आलम ने न सिर्फ़ इस कायनात को खल्क़ किया बल्कि उनके सदक़े से परवरदिगार आलम हमें रिज़्क़ भी अता करता है। एक मरतबा बुलंद तरीन सलवात भेज दीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद की शान में। अज़ादारान मज़लूम करबला, परवरदिगार आलम ने जो मर्तबा जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन बीबी फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अता किया, वो कायनात में किसी भी बीवी को हासिल ना हो सका। यहाँ तक कि जनाब मरियम अलैहिस्सलाम को भी परवरदिगार ने वो रुतबा अता नहीं किया जो रुतबा परवरदिगार आलम ने सैयदतुन निसाइल आलमीन को अता किया। ये वो बीबी हैं कि जिनके लिए परवरदिगार आलम ने कुरान में आयत तत्हीर उतारी। ये वो बीबी हैं कि जिनके लिए परवरदिगार आलम ने सूरह कौसर उतारी और जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन को कौसर का लक़ब देकर मुखातिब किया। अज़ादारान मज़लूम करबला, जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन को भी परवरदिगार आलम ने उतना ही इल्म अता किया था जितना कि मौलाए कायनात को अता किया, क्योंकि परवरदिगार आलम जानता था कि फ़ातिमा की इस्मत किस कदर अहम है। लिहाजा फ़ातिमा की इस्मत और तहारत और पाकीज़गी को देखते हुए परवरदिगार आलम ने मौलाए कायनात को खाना काबा में उतार कर खाना काबा में बुलाकर पूरी कायनात को ये बता दिया कि इन्नमा युरिदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युत्ताहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम अजमईन। परवरदिगार आलम ने जनाब फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को भी इल्म की दर से नवाजा था। एक मरतबा का जिक्र है कि मौलाए कायनात अलैहिस्सलाम जनाब फ़ातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के पास तशरीफ़ फरमा थे कि आपने मेरी बीवी को मुखातिब करके फरमाया कि ए फ़ातिमा, आज मैं तुम्हें बताता हूँ कि परवरदिगार आलम ने मुझे कितने इल्म से नवाजा है। इमाम फरमाते हैं कि जो हो चुका मुझे उसका भी इल्म है, मुझे हाल का भी इल्म है, मुझे आने वाले मुस्तकबिल का भी इल्म है। अभी मौला कायनात के जुमले पूरे हुए थे कि जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा मुस्कुरा कर फरमाती हैं, या अली, परवरदिगार आलम ने मुझे भी माजी का इल्म दिया, हाल का इल्म दिया और आने वाले मुस्तकबिल यानी इल्मुल गैब का भी इल्म दिया, और इसके अलावा परवरदिगार आलम ने मुझे वो भी इल्म दिया कि जो नहीं होने वाला, जो हो के नहीं होने वाला। एक मरतबा एक सहाबी ने मौला कायनात से दरियाफ़्त किया कि या अली, जनाब सैयदतुन निसाइल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा की इस जुमले से क्या मुराद थी कि जो नहीं होने वाला मुझे परवरदिगार आलम ने वो इल्म भी अता किया है। तो मौला कायनात ने इरशाद फरमाया कि इसमें कोई शक नहीं कि परवरदिगार आलम ने फ़ातिमा को लोहे महफूज का इल्म भी अता किया है। और अज़ादारान मज़लूम करबला, लोहे महफूज वो जगह है, वो चीज़ है कि जिस पर परवरदिगार आलम तमाम लोगों की, तमाम इंसानों की तकदीरें लिख दिया करता है और दुआ की तदबीर से उस तकदीर को बाज़ दफ़ा पलट भी दिया करता है। यही वजह है कि दुआ के ज़रिए लोहे महफूज पे लिखा हुआ भी तब्दील हो जाता है। तो अब ज़रा तसव्वुर कीजिए कि मेरी बीबी को अगर लोहे महफूज पर कुछ लिखा हो और वो तब्दील कर दिया जाए दुआ की तदबीर से, तो सैयदतुन निसाइल आलमीन सलामुल्लाह अलैहा उस इल्म से भी वाकिफ़ हैं कि जैसे अगर कोई शख्स इतने साल जीने वाला था, अब उसकी उम्र बढ़ा कर परवरदिगार आलम ने लोहे महफूज में तब्दील करके मज़ीद बढ़ा दी, तो मेरी बीबी ये जानती हैं कि पहले ये कितना जीने वाला था और अब ये कितना जिएगा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम अजमईन। मेरी बीबी वो पाक हस्ती हैं
کہ جن کی تعظیم میں فرشتے در سے آ کر روٹیاں مانگا کرتے تھے۔ یہ رتبہ تو پروردگار عالم نے مریم جیسی پاک اور طاہر بیوی کو بھی عطا نہیں کیا۔ عزاداران مظلوم کربلا، ذرا سوچئے کہ جس بیوی کی عصمت کا پلڑا اتنا وزنی ہو کہ اس کے آگے رسالت کا پلڑا جھک جائے اور پروردگار عالم کے حکم سے نبیوں کا نبی سید العالمین ختم النبیین، وہ نبی جو کہ رحمت للعالمین ہے، پروردگار عالم کے حکم سے سیدہ کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو جائے تو اس بیوی کا رتبہ کیا ہوگا۔ مگر وائے افسوس کہ پروردگار عالم نے جب اجر رسالت میں رسول کے اقربا سے محبت کے علاوہ کچھ نہیں مانگا تو اس امت نے اجر رسالت کے طور پر رسول کی بیٹی کو بھرے دربار میں بلایا۔ عزاداران مظلوم کربلا، جب میری بیوی کا پہلو شکستہ ہو گیا اور آپ کی پسلیاں ٹوٹ گئیں، ایک عالم دین نے اپنی کتاب میں لکھا، وہ لکھتا ہے کہ ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے ساتھ اگر انسان کا سانس آئے جائے تو اس کو شدید اذیت کا سامنا ہوتا ہے۔ اللہ جانے ان ٹوٹی ہوئی پسلیوں کے ساتھ میری بیوی نے وہ دن کس طرح سے گزارے ہیں۔ جناب فضہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ میری بیوی دیوار کا سہارا لے کر مصلی تک جایا کرتی تھی۔ عزاداران مظلوم کربلا، جب میری بیوی کو مولا کائنات نے غسل دیا ہے تو ایک مرتبہ جناب فضہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی مولا کائنات کو اس قدر چیخ مار کر روتے ہوئے نہیں سنا۔ علی اتنا روئے ہیں کہ علی کی چیخیں بلند ہوئی ہیں، اور اس وقت جناب زینب سلام اللہ علیہ کا سن 5 برس کا تھا۔ میری بیوی نے بابا کی ابا کا دامن تھام کر یہ پوچھا تھا کہ بابا آپ اتنا گریہ کیوں کر رہے ہیں؟ تو مولا کائنات نے ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ زینب مجھے معلوم نہیں تھا کہ فاطمہ کو اتنی اذیت تھی۔ عزاداران مظلوم کربلا، جب مولا کائنات نے جناب سیدۃ النساء العالمین سلام اللہ علیہ کو غسل دے کر تابوت میں لٹایا ہے نا، تو ایک مرتبہ بچوں کو آواز دی اور میرے مولا نے فرمایا کہ بچوں آؤ اپنی ماں کا آخری دیدار کر لو۔ بس روایتوں میں ملتا ہے کہ امام حسن علیہ السلام جناب سیدۃ النساء العالمین کے جنازے پر آ کر ماں کے سینے سے لگ گئے۔ بی بی زینب بھی آ گئی، سارے بچے بی بی ام کلثوم سلام اللہ علیہ بھی آئیں، لیکن امام حسین علیہ السلام نہیں آ رہے تھے۔ ایک مرتبہ مولا کائنات علیہ السلام نے جناب فضہ سلام اللہ علیہ سے پوچھا کہ حسین کہاں ہے، حسین کو بلا کر لاؤ۔ تو جناب فضہ سلام اللہ علیہ نے فرمایا کہ یا علی، حسین فرما رہے ہیں کہ جب تک ماں مجھے خود آواز دے کر نہیں بلائے گی میں نہیں آؤں گا۔ بس عزاداران مظلوم کربلا، روایتوں میں ملتا ہے کہ یہ جملے سیدہ کے کانوں میں گئے، کفن کے بند کھلے، میری بیوی نے ہاتھ پھیلا کر حسین کو آواز دی، حسین دوڑ کر ماں کے پیروں سے لپٹ گئے، ماں کے پیروں کے بوسے لینے لگے، اور ایک مرتبہ میرے مولا روتے روتے کہتے جاتے ہیں اماں تمہارا لال آ گیا۔ بس ایک مرتبہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہ رو کر فرماتی ہیں حسین تو پریشان مت ہو، میں تجھے چھوڑ کر نہیں جا رہی، جب تو کربلا جائے گا نا تو میں بھی تیرے ساتھ ساتھ ہوں گی۔ جب شمر تیرے سینے پر، تیری پشت پر سوار ہو کر تیری گردن پہ تلوار چلائے گا نا تو اس تلوار کے نیچے میں اپنے دونوں ہاتھ رکھ دوں گی۔ بس عزاداران مظلوم کربلا، جب جناب زینب نے مولا کائنات سے یہ جملے پوچھے تھے نا کہ بابا آپ کیوں رو رہے ہیں، اور مولا نے فرمایا تھا کہ فاطمہ کا پہلو شکستہ تھا اور فاطمہ کا ایک ہاتھ بھی زخمی تھا، خدا لعنت کرے کنفذ ملعون پر۔ بس ایک مرتبہ میری شہزادی روتی جاتی ہیں، گریہ کرتی جاتی ہیں، روتی جاتی ہیں، تو مولا کائنات صبر کی تلقین کر کے فرماتے ہیں زینب صبر کرو، یہ تو ایک تازیانہ تھا جو شہزادی کے ہاتھ پہ شہزادی نے کھایا، تو بھی فاطمہ ہے، اگر تیرا نام زینب ہے لیکن تو ثانیہ زہرا ہے، تجھے بھی کبھی کوفے کے دربار میں، کبھی شام کے بازار میں قدم قدم پر تازیانے کھانے پڑیں گے۔ الا لعنت اللہ وعلی القوم الظالمین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔